हेलो व्यूवर, एम्मा ही और आपको आपके अपने चैनल टेरर ड्रेसन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूवर, आज हम बहुत ही अहम टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो कि 11 दिसंबर को होने वाला है। व्यूवर, नेपच्यून प्लैनेट जो है वो पाइसेस के अंदर आ रहा है, उस वजह से काफ़ी सारी अच्छी एनर्जी आएगी। और व्यूवर, 4 ऐसे ब्रूज होंगे जिन पे काफ़ी अच्छी एनर्जी आने की वजह से उनकी लाइफस्टाइल, इसके साथ साथ माशी हालत और समाजी ज़िंदगी में काफ़ी चेंज आने वाले हैं। और व्यूवर, ये प्लैनेट जो है तकरीबन 160 या 170 साल बाद इस एनर्जी में आएगा और ये ऐसी एनर्जी देगा कि उस वजह से बहुत सारे लोगों की लाइफ चेंज हो सकती है। इसके साथ साथ व्यूवर, और क्या बेनिफिट होने जा रहे हैं, ये सारा आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। इससे पहले आपसे गुजारिश है, मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी कीजिएगा। बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि हमारे आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। व्यूअर, नेपच्यून जो रेट्रोग्रेशन पे था 11 दिसंबर को अपनी रेट्रोग्रेशन खत्म करके सीधी चाल चलने वाला है। और व्यूअर, सबसे पहले 4 ऐसे ब्रूज हैं जिनको ये बहुत पावर देगा। काफ़ी अच्छी एनर्जी होने की वजह से उनकी लाइफ पे अच्छे असरात आएंगे। उनमें सबसे पहला जो बुर्ज है वो है बुर्ज टॉरस। तो व्यूअर, टॉरस वालों के 11वें 12वें घर में, 5वें 6वें घर में काफ़ी अच्छी एनर्जी दे रहा है। उस वजह से व्यूअर, सबसे पहले इनकी इकनॉमिकली कंडीशन में बहुत तेज़ी आ जाएगी। यानी कि बिजनेस जो है बहुत चमक सकते हैं। अगर कोई जॉबलेस है, जॉब मिलने के चांस बन जाएंगे। व्यूअर, 2026 में ये एनर्जी फुल होने वाली है। यानी कि आप लोगों को जैसे जैसे 11 दिसंबर के बाद से टाइम मिलता जाएगा, ये एनर्जी आपकी खुशहाली का बायस बनेगी। तो व्यूअर, बुर्ज सोर वालों के लिए ऐसे अफराद जो लिक्विड टाइप चीज़ों में काम करते हैं या ऐसे जो सेल परचेज का काम करते हैं, जो बोल के अपनी कन्वर्सेशन लेवल से बेहतर होने की वजह से व्यूअर अपने क्लाइंट बढ़ा सकेंगे। इसके साथ साथ व्यूअर, ये नेपच्यून के अलावा मरकरी जो है बहुत अच्छे असरार डाल रहा है। इस वजह से व्यूअर, आप लोगों को ना सिर्फ जॉब हासिल करने में आसानियाँ होंगी, बल्कि अगर कोई नया काम शुरू करना चाहता है, कोई बिजनेस करना चाहता है, उसमें व्यूअर नेपच्यून के अच्छे असरात की वजह से कामयाबियाँ ही कामयाबियाँ होंगी। और व्यूअर, अक्सर टॉरियन ऐसे हैं जिन्होंने प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया हुआ है। ज़मीन और ज़रूरी ज़मीनों में व्यूअर आप लोग जो हैं काफ़ी इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि टॉरियन जो होते हैं इनका ज़्यादातर ज़मीन से रिलेटेड काम कारोबार होता है। तो व्यूअर, ऐसे में अब आप लोगों को बहुत ही अच्छी एनर्जी मिलेगी। उस वजह से सेल परचेज़ के काम बढ़ेंगे। अगर कोई व्यूअर रेंटल प्रॉपर्टी रखता है, उससे फ़ायदा हासिल होगा। इसके साथ साथ व्यूअर, ऐसे अफराद जो कोई कानूनी मामलात में फंसे हैं या व्यूअर कोई जायदाद का मसला है, सॉल्व होता नजर आएगा। व्यूअर, ये नेपच्यून की वजह से काफ़ी सारे नए लोग आपसे अटैचमेंट हासिल कर सकेंगे। कुछ लोग एज ए फ्रेंड, कुछ लोग बिजनेस पार्टनर के रूप में आएंगे। व्यूअर, ऐसे में आपको बहुत फ़ायदे हो सकते हैं। कुछ लोगों के मुश्तरका कारोबार चल सकते हैं। पार्टनरशिप के लिए अगर कोई अच्छा मौका ढूंढ रहा है, उसको काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। व्यूअर, इसके साथ साथ ऐसे अफराद जो टूरिज़्म से रिलेटेड हैं, सैर तफरी के कामों में हैं, या व्यूअर कोई होटलिंग वगैरह करते हैं, ऐसे में आपके काम काफ़ी तेज़ होने वाले हैं। व्यूअर, नेपच्यून के असरात जब जब पॉजिटिव होते हैं, ये दूर दराज के लोगों से कनेक्ट करते हैं। दूर दराज की इनकम से वास्ता पड़ता है। आउट ऑफ कंट्री बिजनेस शुरू हो सकते हैं, आउट ऑफ कंट्री से इनकम आ सकती है। और व्यूअर, अगर सफ़र के हवाले से बात की जाए तो व्यूअर, नेपच्यून और मरकरी के बेहतरीन असरात की वजह से सफरी मामलात में आसानियाँ होंगी। सफ़र फ्रूटफुल हो सकते हैं और आपकी मर्ज़ी के मुताबिक जो है कोई बड़ी विश पूरी होती नज़र आएगी। व्यूअर, ये ऐसा वक्त है कि ये 170 साल बाद ये इस तरह की सिचुएशन बनी है। नेपच्यून जब जब रेट्रोग्रेशन में होता है तब तक इतने फ़ायदे नहीं होते, लेकिन जैसे ही ये सीधी चाल चलता है, बहुत सारे लोगों पे अच्छे असरात आने की वजह से उनके काम कारोबार सेट हो जाते हैं, लाइफ सेट हो जाती है। ऐसे में जो आउट ऑफ कंट्री टॉरियन है, अगर वो सफ़र करना चाहते हैं, कोई बिजनेस करना चाहते हैं, कोई इमिग्रेशन से काम है, वो मैटर आपके ज़ेरे बहस आ सकते हैं और आप उन पे पॉजिटिव पॉइंट हासिल कर सकते हैं।
वीवर 8वें घर में इसके पॉजिटिव असरात की वजह से बहुत सारे टॉरियन की न्यू बिगनिंग हो सकती है, कोई काम शुरू हो सकता है, कोई जॉब ज्वाइनिंग हो सकती है, कहीं दूसरे मुल्क में जो है एंट्री हो सकती है, यानी कि आप लोगों को नए मौके मिलने वाले हैं, चाहे वो जॉब सेक्टर में है चाहे वो बिजनेस में है। वीवर इस ट्रांजैक्शन के बाद आप लोगों के काफ़ी सारे जो है तल्लुकात बन सकते हैं, कुछ लोगों की शादी हो सकती है, कुछ लोगों को नए फ्रेंड मिल सकते हैं, सोसाइटी में काफ़ी अच्छी रिस्पेक्ट बन सकती है, क्योंकि ये 8वें घर में न्यू बिगनिंग का साइन देता है। इसके साथ साथ वीवर नेम और फेम का भी काफ़ी जो है पॉइंट्स होते हैं इसके। वीवर ये काफ़ी लोग ऐसे हैं जो कि कुछ लोग बिजनेस करते हैं, कुछ लोग वीवर वीडियोस बनाते हैं, कुछ प्रोफेसर हैं, कुछ डॉक्टर हैं, लेकिन वीवर जिसके बर्थ चार्ट में मरकरी नेपच्यून स्ट्रॉन्ग होगा उसको ये बहुत हद तक फ़ायदे देगा, यहाँ तक कि वो रातों रात शोहरत भी हासिल कर सकेंगे। वीवर अगर आप इस एनर्जी से ज़्यादा फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आप लोग जो हैं गोश्त का सदका दें, ये आपकी बैड एनर्जी दूर करेगा और आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदे देगा। इसके साथ साथ वीवर आपने दुआएं भी करनी है, दुआओं में हमें भी याद रखना है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़। 11 दिसंबर को नेपच्यून जो है रेट्रोग्रेशन से हट रहा है, सीधी चाल की तरफ आ रहा है और वीवर 4 प्लेनेट ऐसे हैं, 4 बुर्ज ऐसे हैं जिनको बहुत ज़्यादा अच्छी एनर्जी मिलने वाली है। उनमें दूसरे नंबर पे है बुर्ज सुमला विर्गो। वीवर विर्गो के लिए 11 दिसंबर के बाद से जो वक्त आने वाला है ये प्लूटो की एनर्जी भी इसमें शामिल होगी और आप जो हैं अपने काम कारोबार में काफ़ी सुधार देखेंगे, प्रॉब्लम्स खत्म होंगी, डिले जो फेस करना पड़ रहा था काफ़ी आपके काम डिले हैं, किसी का वीज़ा डिले हो रहा है, किसी का वीवर कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है वो पेंडिंग पड़ चुका है। वीवर इस तरह की जो मुश्किलात आ रही हैं काम में, कारोबार में, बिजनेस में, या वीवर आप लोगों के आउट ऑफ कंट्री जाने में, ये रुकावटें यकयक दूर हो जाएंगी। नेपच्यून के अच्छे असरात आपके 5th 4th और 7th हाउस में होने की वजह से बेहतरीन पोजीशन बना सकते हैं बिजनेस में, स्टडी में और इसके साथ साथ सोसाइटी में। वीवर नेपच्यून की ये जो रेट्रोग्रेशन है 170 साल बाद ये इस पोजीशन पे पहुंचा है, तो वीवर ऐसे में ये जो बोर्ड समला वाले हैं पैसा, इज्जत और शोहरत हासिल कर सकेंगे, क्योंकि ये एनर्जी लॉन्ग टाइम जारी रहने वाली है और इससे आप लोगों की जो है फ्यूचर प्लानिंग जो है बेहतरीन होने की वजह से आप जो है ज़्यादा तरक्की कर सकेंगे। ऐसे ही लड़कियां लड़के जो बोरसुमला से तलक रखते हैं, उन्हें अगर शादी ब्याह का मसला था, अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे, उसकी इस राह में जो रुकावटें हैं वो दूर होंगी। और नेपच्यून के अच्छे असरात की वजह से ऐसे विर्गो अफराद जिनको के गुज़श्ता 2 महीनों से हेल्थ इशू आ रहे थे, कुछ लोगों को मसल प्रॉब्लम है, कुछ लोगों को जो है बेली प्रॉब्लम है, एब्डोमिनल पेन है, या वीवर ब्लड प्रेशर से रिलेटेड हैं, ये वीवर आपकी सेहत पे नेपच्यून काफ़ी अच्छे असरात डालेगा, उस वजह से सेहत बहाल होगी। आप लोगों की जो बदनज़री की वजह से या वीवर बेहतियाती की वजह से कोई सेहत डाउन थी उसमें बहाली आएगी, अच्छे ट्रीटमेंट मिल सकते हैं, सेहत जो है बेहतर रहेगी। वीवर अक्सर सिमला अफराद ऐसी हैं जिन्होंने गुज़श्ता 2 सालों में ज़मीन से रिलेटेड प्रॉब्लमें देखी हैं, यानी कि किसी ने कोई घर खरीदा उसमें मुश्किल आ गई, किसी ने कोई जायदाद सेल की उसमें प्रॉब्लम है, या ख़ानदानी जायदाद का झगड़ा है। वीवर ये चीज़ें सॉल्व हो सकती हैं। आप लोगों को अचानक जो है कहीं से प्रॉपर्टी भी मिल सकती है। और वीवर एक जो नेगेटिव इसकी जो पहलू है वो ये है कि आपने डॉक्यूमेंटेशन जो है बिल्कुल सोच समझ के करनी है, क्योंकि अगर आप इस पे ध्यान नहीं देंगे तो आपके हाथ से ज़मीन जा भी सकती है। ज़मीन से रिलेटेड मामलात में विर्गो वालों को पॉजिटिव पॉइंट मिलेंगे, यानी कि आपके अगर मुकदमात हैं उसमें आपकी बेहतरी आएगी। इसके साथ साथ अगर जायदाद नहीं मिल रही या कोई आपकी कीमती जायदाद पे कब्जा है वो जो है ख़त्म हो सकता है। वीवर ये जो नेपच्यून के असरात हैं ये आप लोगों की जो रुपये पैसे से रिलेटेड मामलात हैं उन पे बेहतर असर डालेंगे। वीवर कुछ लोग इस कदर लकी होंगे कि उनके आउट ऑफ कंट्री जाने से, अच्छी जॉब मिलने की वजह से, उनके जो अच्छी पे लगने की वजह से रुपये पैसे के मसाइल दूर होंगे। वीवर ये कोई
11 دسمبر کے بعد یہ جو انرجی لگنے والی ہے یہ لانگ ٹرم رہے گی، یعنی کہ اگر آپ نے کوئی بزنس شروع کرنا ہے، کوئی آپ نے نئی جاب شروع کرنی ہے تو یہ آپ کو بہت عرصہ دراز تک فائدے دے گی۔ ایسے میں بھی کچھ لکی ورگو ہیں جنہیں گولڈ کے گفٹ مل سکیں گے، اور ویور ایسے ورگو افراد جو ریئل اسٹیٹ سے تعلق رکھتے ہیں، گھر بیچنا سے خریدنا، جگہ لینی یا ویور کوئی گھر بنا کے بیچنا، اس طرح کے کاموں میں جو ہیں ان کا کام کافی تیزی سے چلے گا، کیونکہ یہ ریئل اسٹیٹ پہ کافی اچھے اثرات ڈالے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور آپ لوگوں کو اس کے زیادہ سے زیادہ پازیٹیو انرجی چاہیے ہوگی، تو آپ لوگوں کو کالی چیزوں کا صدقہ دینا ہوگا۔ یہ آپ کی نہ صرف بیڈ انرجی دور کرے گی بلکہ آپ کو بہت فائدے دے گی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں، دعاؤں میں ہم بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ ہم بات کر رہے ہیں 11 دسمبر کی، اور بات کریں گے نیپچون پلانٹ کی ریٹروگریشن جو ہے ختم ہو رہی ہے، اور یہ برج پائسز میں جو ہے سیدھی چال پہ آ رہا ہے، تو اس وجہ سے کچھ برج پہ اس کے بہت اچھے اثرات آنے والے ہیں۔ اور تیسرے نمبر پہ برج میزان، برج لبرا ہے۔ تو لیبرا میں ایسے افراد جو میٹل کا یا لیکوڈ کا کام کرتے ہیں، بہت تیزی سے ان کے کام پھیل سکتے ہیں، کاروبار میں برکت ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ نیپچون کی انرجی لگنے کی وجہ سے آپ کے دور دراز کے سفر پاسبل ہو جائیں گے۔ ایسے افراد جنہیں امیگریشن کے مسائل آ رہے ہیں، ویزے لگنے میں پرابلم ہو رہی ہے، یا ان کے آؤٹ آف کنٹری جانے میں کوئی چیز رکاوٹ بن رہی تھی، کوئی گھریلو جھگڑا سامنے آ رہا ہے، کوئی جائیداد کی تقسیم کا معاملہ سامنے آ رہا ہے، اس وجہ سے ان کے سفر رکے ہوئے تھے، تو یہ نیگیٹو اثرات دور ہونے والے ہیں۔ نیپچون کی پازیٹیو انرجی کی وجہ سے سب سے پہلے لیبرا والوں کے سفری معاملات میں بہتری آئے گی۔ آپ لوگوں کو جو ہے، چاہے آپ نے بزنس کے لیے سفر کرنا ہے، چاہے آپ نے وزٹ کے لیے جا رہے ہیں، اپنے پیاروں سے ملنے کے لیے جا رہے ہیں، تو یہ سفر آپ کے کامیاب ہونے والے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ نہ صرف بیرون ملک بلکہ اندرون ملک بھی لیبرا والوں کے سفر ہو سکتے ہیں، اور ایسے افراد جو کہ دوسری سٹیز میں جا کے کام کرتے ہیں یا وہ اپنا کوئی بزنس چلاتے ہیں، تو ایسے میں لوگوں سے تعلقات بننے کی وجہ سے بھی آپ کو اپنے کاروبار کی وجہ سے، اس کے ساتھ ساتھ نئے ریلیٹیو بننے کی وجہ سے بھی آؤٹ آف سٹی جانا پڑے گا۔ اور یہ آپ کے کچھ ایسے لیبرا لوگ ہیں جن کو کہ پرماننٹ جو ہے رہائش چینج کرنے کے پرابلم تھے، وہ سولو ہو سکتے ہیں، ٹرانسفر چاہتے ہیں وہ ہو جائے گی۔ اور نیپچون جو ہے آپ کے لوگوں سے رابطے بحال کر دے گا، یعنی کہ اس کی انرجی ایسی ہے کہ اگر آپ کا کسی سے جھگڑا ہے اور نو کنٹیکٹ سچویشن ہے، یہ سولو ہو سکتی ہے۔ اور نیپچون کی انرجی ایسی ہے کہ آپ لوگوں کے تعلقات میں بہتری آئے گی۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے بزنس پارٹنر سے انبن ہو چکی ہے، کچھ کے گھریلو معاملات کی وجہ سے اپنے خاندان سے انبن ہو چکی ہے، تو یہ جو ہے آپ کے 8ویں گھر میں اور اس کے بعد 7ویں گھر میں بھی اچھے اثرات دے رہی ہے۔ اس وجہ سے فرسٹ ہاؤس میں بھی اچھے اثرات ہیں، اور آپ کا وینس بہت سٹرونگ ہے، اور جب وینس سٹرونگ ہوتا ہے تو نیپچون کے اثرات ڈبل پاور لے کے آتے ہیں۔ تو ایسے میں آپ کے لوگوں سے اچھے تعلقات بن سکتے ہیں، اچھی فرینڈشپ ہو سکتی ہے، بزنس پارٹنر اچھے مل سکتے ہیں، کسی کی اچھی جگہ منگنی ہو سکتی ہے، اچھی جگہ رشتے طے ہو سکتے ہیں۔ بہت سارے لیبرا ایسے لکی ثابت ہوں گے کہ یہ جو نیپچون کی انرجی ہے اس وجہ سے ان کو اپنے گھر دیکھنے نصیب ہوں گے۔ بہت سارے لیبرا اپنے گھر بنانا چاہتے ہیں، اکثر نے کنسٹرکشن شروع کی ہے لیکن وہ کافی مسائل کا شکار ہو چکے ہیں، پیسے کی کمی کی وجہ سے، کوئی ڈاکومنٹریشن کی وجہ سے کچھ پرابلمز آ رہی تھی، یہ سولو ہو سکتی ہیں۔ اور آپ کا جو وینس ہے وہ بھی اچھی پوزیشن میں ہے، تو ایسے میں جب نیپچون کی بھی اچھی انرجی ہوگی، یہ ڈبل انرجی ہوگی، اس وجہ سے آپ کو لگژری آئٹم ملنے کے، گفٹ ملنے کے، پراپرٹی میں حصہ ملنے کے چانس بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ ایسے میں آپ کی لاٹری نکلنے کے چانس بنتے ہیں، کوئی ان ایکسپیکٹڈ انکم آنے کے چانس بنتے ہیں۔ اس کے علاوہ غیر روایتی طریقوں سے بھی پیسے آنے کے چانس کافی زیادہ ہو جاتے ہیں۔ نیپچون کے اچھے اثرات آپ کی صحت کے حوالے میں بھی ہوں گے، اور صحت سے ریلیٹڈ مسائل ختم ہوتے نظر آئیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اچھی جو انرجی ہے وہ آپ کے سفری معاملات میں ہے۔
چاہے آپ اسٹڈی کے لیے سفر کرنا چاہتے ہیں، دوسری کنٹری جانا چاہتے ہیں، جاب کے لیے جانا چاہتے ہیں، تو پھر 80% اچھی انرجی مل رہی ہے۔ ایسے میں آپ ٹرائی کریں گے تو کامیابیاں ملیں گی۔ اس کے بعد ویور یہ جو نیپچون کی اچھی انرجی ہے، یہ ان لوگوں پہ جو کہ گورنمنٹ سیکٹر پہ پھنسے ہوئے ہیں، کوئی ویور مقدمات کا سامنا ہے، کوئی انکوائری کا سامنا ہے، کوئی سزا بھگت رہا ہے، کوئی ویور جیل میں ہے، ان لوگوں کی جو ہے سنی جائے گی۔ کچھ لوگوں کے کیسز ختم ہو سکتے ہیں، کچھ لوگوں کو سزا میں کمی ہو سکتی ہے اور کچھ لوگوں کو آزادی نصیب ہوگی۔ ویور یہ نیپچون کی جو ہے انرجی، یہ 170 سال بعد اس طرح کی پوزیشن بنی ہے کہ یہ اسٹرانگ ویوز دے رہا ہے۔ اس وجہ سے آپ کے فیوچر کے کافی ساری پلاننگ کامیاب ہو سکتی ہے، اور ویور یہ کافی 2-2.5 سال آپ کو ایسے ملیں گے کہ آپ اگر اپنا بزنس شروع کریں گے وہ اسٹرانگ سے اسٹرانگ ہوتا جائے گا۔ تو ایسے میں وہ افراد جو نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں، کسی اور سٹی میں موو کرنا چاہتے ہیں، آپ کوشش کریں گے کامیابی ملیں گی۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کی اچھی اور انرجی لگے آپ کو، تو آپ نے بلیک چیزوں کا صدقہ دینا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دعائیں بھی کرنی ہیں، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ 11 دسمبر کو نیپچون جو ہے پائسز میں ڈائریکٹ ہو رہا ہے، اور ویور اس کی سیدھی چال کی وجہ سے چوتھا برج جس کو فائدہ ہوگا وہ پائسز ہی ہے۔ تو ویور اس وجہ سے سب سے پہلی جو انرجی لگے گی ان کو، یہ روحانی طور پہ کافی اسٹرانگ ہو جائیں گے، ان کی ڈپریشن دور ہوگا، انگزائٹی دور ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور ان کو فیوچر پلاننگ کرنے میں آسانی ہوگی۔ مرکری ان کو اسٹرانگ ویو دے رہا ہے، اس وجہ سے ان کے کاروبار شروع ہو سکتے ہیں، کسی کی نئی جاب لگ سکتی ہے، کسی کو نئی رہائش مل سکتی ہے، اور آؤٹ آف کنٹری جو ہیں اکاموڈیشن کے مسائل وہ سولو ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور ان کی دعائیں قبول ہو سکتی ہیں، کوئی وظیفہ کر رہا ہے اس کے وظیفے کا اجر مل سکتا ہے، یعنی کہ ویور یہ ایسے 11 دسمبر کے بعد ایسے حالات بنیں گے کہ آپ کی من پسند وش قبول ہو سکتی ہے، کوئی دعا قبول ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور ایسے افراد جو عمرہ کرنا چاہتے ہیں یا ویور کہیں وزٹ کرنا چاہتے ہیں، تو ویور ان کے لیے آسانیاں ہوں گی، کیونکہ آپ لوگوں نے کافی عرصے سے جو ہے پرابلم اور ڈپریشن انگزائٹی صحیح ہے، لیکن ویور اب جو ہے 11 دسمبر کے بعد یہ جو پوزیشن بن رہی ہے نیپچون کی، یہ تقریباً 170 سال بعد ایسی ویوز آئیں گی کہ آپ کی کافی ساری پرابلم دور ہو سکتی ہیں۔ ان میں بھی بہت سارے پائسز ایسے ہیں جنہیں کہ گھریلو پرابلم کا سامنا ہے، کچھ کی وائف سے جھگڑا ہے، کچھ کے والدین سے جھگڑا ہے، کچھ کی اولاد سے نہیں بن پا رہی۔ تو یہ اب نیپچون جو ہے اس کی ریٹروگریشن ختم ہو چکی ہے، آپ کے گھریلو لائف میں آسانیاں آئیں گی، آپ کے والدین کے تعلقات بہتر ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور کام کرنے میں جو کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو کام کرنے میں رکاوٹ آ رہی تھی، ان کا موڈ آف ہو جاتا ہے، مطلب کہ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں لیکن اس میں دل نہیں لگتا تھا، یہ پرابلمیں دور ہوں گی۔ بہت سارے پائسز لوگ ایسے ہوں گے ویور جن کی ڈپریشن انگزائٹی دور ہونے کی وجہ سے دوبارہ سے اپنے کاروبار کی طرف سوچیں گے، اپنے بزنس کو بڑھانے کا سوچیں گے اور کامیاب ہوں گے۔ ویور پائسز والوں کو دوسرا جو بڑا فائدہ ہوگا، ایسے پائسز لوگ جو رشتے ڈھونڈ رہے ہیں، شادی نہیں ہو رہی یا ویور ان کی طلاق ہو چکی ہے، سیکنڈ میرج کرنا چاہتے ہیں، اس میں پرابلم آ رہی تھی وہ دور ہو جائے گی۔ ویور یہ جو نیپچون ہے یہ آپ کے تعلقات کو بہترین کرے گا۔ ایسے میں ویور نئے دوست بن سکتے ہیں، نئے لوگوں سے آپ کی واقفیت ہو سکتی ہے، جو لو افیئر میں ہیں ان کی منگنی وغیرہ ہو سکتی ہے، اگر آپ کسی کو پرپوز کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے اچھی ویوز ملیں گی، اور شادی کے لیے بہترین رشتے ملنے کے چانس بڑھ جائیں گے۔ ویور تیسری گڈ نیوز ان کے لیے، ان پائسز کے لیے ہے جن کے قرضے وغیرہ ہیں، لون لے کے گھر بنایا یا پھر کوئی کاروبار شروع کیا وہ ٹھپ ہو چکا تھا، تو آپ کے رکے ہوئے کام ہونے کے چانس بڑھ جائیں گے۔ اور ویور جب نیپچون جو ہے پائسز میں ہوتا ہے تو ایسے میں وہ افراد جو فوڈ آئٹم سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، زمینی ذرائع سے کماتے ہیں یا ویور آپ لیکوڈ ٹائپ چیزوں سے کماتے ہیں، تو ان میں بہت سیل پرچیز کا کام بڑھنے کی وجہ سے آپ کو روپے پیسے کی تنگی دور ہو سکتی ہے۔
व्यूअर नेपच्यून की एनर्जी ऐसी है कि आपको अच्छे पार्टनरशिप के लिए अच्छे लोग मिल सकते हैं, और रिलेशनशिप के लिए, शादी के लिए अच्छे रिश्ते मिल सकते हैं। और व्यूअर ये जो एनर्जी है ये लोगों से आपका ताल्लुक जो है बेहतर करेगी। ऐसे में समाजी सतह पे किसी को इज्जत मिलने के मुकाम है, समाजी सतह पे आपकी जो है फ़नी महारत, सलाहियत, आपकी एजुकेशन सराही जाएगी। कुछ लोग इस कदर लकी होंगे कि वो नेम फेम हासिल करने में कामयाब रहेंगे। और व्यूअर अगर आप चाहते हैं कि ये अच्छी एनर्जी आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदे दे, तो लिक्विड चीज़ों का सदका दें, जैसे मिल्क, वाटर या कुछ भी ऐसा जो लिक्विड टाइप हो, तो इससे आपकी ये एनर्जी बहुत ज़्यादा फ़ायदे देगी। इसके साथ साथ व्यूअर आपने दुआएं भी करनी है, दुआओं में हमें भी याद रखना है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़।